ट्रेन की पटरी पर खड़ी ये अजीबोगरीब चीज ट्रेन, गाड़ी और हवाई जहाज का मिक्सचर है। इसमें व्हील्स ट्रेन के, इंजन जहाज का और बॉडी गाड़ी की तरह डिजाइन की गई है। इसको वलेरियन इवानोविच नामी इस शख्स ने इन्वेंट किया था, जो सोवियत यूनियन के ऑफिशियल्स का ड्राइवर था। अब ये तो हम सबको मालूम है कि रशिया उस वक्त सोवियत यूनियन हुआ करता था और ये बहुत ही बड़ा मुल्क है। इसके एक कोने से दूसरे कोने तक पहुंचने के लिए ऑफिसर्स को कई हफ्ते लग जाते थे। इस मुश्किल को आसान करने के लिए वलेरियन, जो उस वक्त 25 साल का था, उसने एक नई इन्वेंशन करने का इरादा किया। उसने ये गाड़ी नुमा जहाज तैयार किया जो चलेगा तो रेल की पटरी पर, लेकिन इसमें जहाज का इंजन फिट किया गया था। इसके पीछे एक प्रोपेलर भी लगाया गया ताकि इसकी स्पीड फौरन बढ़ाई जा सके। 140 किलोमीटर पर हार की स्पीड से ट्रेवल करने वाली इस इन्वेंशन को एरो वैगन का नाम दिया गया। याद रहे कि ये बात 1921 की है और उस दौर में इतनी स्पीड अचीव करना वाकया ही एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वर्क है। एरो वैगन वक्त की इतनी जरूरत थी कि इसके डिजाइन के दौरान ही ये पूरे सोवियत यूनियन में वायरल हो गई और सब लोग बड़ी शिद्दत से इसका इंतजार करने लगे। 24 जुलाई 1921 को इसका पहला टेस्ट रन हुआ। मॉस्को से करीब 200 किलोमीटर दूर एक शहर तक एरो वैगन में सफर किया गया, जिसमें वलेरियन, जो कि इसका इन्वेंटर था, और साथ में चंद ऑफिशियल्स भी सवार थे। जाते वक्त तो इनका सफर बहुत खुशगवार गुजरा, मगर वापसी पर एरो वैगन पटरी से उतर गई और भयानक एक्सीडेंट का शिकार हो गई। तमाम सोवियत यूनियन के ऑफिशियल्स के साथ वलेरियन भी इस हादसे में जान से हाथ धो बैठा। डिजिटल डायरीज की वीडियो में एक बार फिर से खुश आमदीद। नाजरीन, वलेरियन कोई पहला शख्स नहीं था जिसको अपनी ही इन्वेंशन ने मौत के घाट उतार दिया। हिस्ट्री में ऐसी बेशुमार कहानियां मौजूद हैं। आइए ऐसी 4 इन्वेंशंस के बारे में जानते हैं। जब ये अपनी इनिशियल फेज में थी, इन्होंने अपने ही इन्वेंटर की जान ले ली थी। नंबर 4, लाइट हाउस। इंग्लैंड के शहर प्लेमथ के करीब समंदर में एक ऐसा एरिया है, 12 मील तक पत्थर निकले हुए हैं। 17th सेंचुरी के दौर में हेनरी विंस्टले नामी एक इंजीनियर यहाँ से अपनी 5 शिप्स लेकर जा रहे थे। रात के अंधेरे में उनको ये पत्थर दिखाई नहीं दिए, जिसकी वजह से उसकी 2 शिप्स इन पत्थरों में फंस गई और टूटकर तबाह हो गई। उनको ये स्पॉट शिपिंग इंडस्ट्री के लिए बहुत खतरनाक लगा, क्योंकि वो खुद एक इंजीनियर थे, तो उन्होंने इस मसले का सलूशन निकालना चाहा। हेनरी ने 1696 को एक लाइट हाउस डिजाइन किया, जो कि दूर से ही शिप्स कैप्टन को इन पत्थरों से दूर रखने का इशारा देगा। इनका डिजाइन अप्रूव हो गया और उन्होंने लकड़ी और ग्रेनाइट से लाइट हाउस की कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दी। ये 115 फीट लंबा लाइट हाउस था, जिसकी टॉप पर 60 कैंडल्स जलाई जाती थी, जिससे एक रोशन कमरा बनाया गया। अगले 7 सालों तक ये लाइट हाउस इन शिप्स को इन पत्थरों से बचाता रहा। लेकिन एक दिन जब हेनरी लाइट हाउस में ही मौजूद था, एक तूफान आ गया। ये ब्रिटिश हिस्ट्री का सबसे बड़ा तूफान था। तेज हवाएं और समुद्री लहरें लाइट हाउस को साथ बहा कर ले गईं। उस दिन के बाद से ना ही वो लाइट हाउस मिला और ना ही हेनरी की लाश मिली। नंबर 3, लेडेड फ्यूल। ये इतिहास की सबसे खतरनाक इन्वेंशन थी, जिसने इन्वेंटर को छोड़कर पूरी दुनिया में 75 लाख लोगों की जान ली। थॉमस मिजली ने दुनिया में पहली बार लेडेड फ्यूल तैयार किया। जो फ्यूल आज हम गाड़ियों में इस्तेमाल करते हैं, वो अनलेडेड फ्यूल होता है, मगर पहले ये लेडेड फ्यूल कहलाया जाता था। इस फ्यूल में लेड केमिकल इस्तेमाल होता था, जिसकी इन्वेंशन ऑटोमोबाइल कंपनीज के लिए एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू थी। इस इन्वेंशन की वजह से थॉमस मिजली को कई अवार्ड्स भी दिए गए, मगर इस फ्यूल ने एटमॉस्फेयर में लेड की क्वांटिटी को बढ़ा दिया, जो कि जानलेवा लेड पॉइजनिंग का वजह बनी। इनकी अपनी फैक्ट्री के कई वर्कर्स की मौत होने लगी। इसकी असल वजह लेड पॉइजनिंग थी, ये उस वक्त किसी को भी मालूम नहीं था। कई सालों की जांच के बाद लेडेड फ्यूल को हटाकर अनलेडेड फ्यूल को तो लाया गया, मगर तब तक ये दुनिया को बहुत
بہت زیادہ نقصان پہنچا چکی تھی۔ 51 ایئر کی ایج میں تھامس منجلی کو لیڈ پوائزننگ کی وجہ سے پولیو ہوا اور وہ بیڈ پر آ گئے۔ انہوں نے اپنے خود کے بیڈ کے لیے ایک پلی سسٹم ڈیزائن کیا جو ان کو بیڈ پر آسانی سے سیدھا بٹھا دیتا تھا، اور وہ بھی کسی دوسرے کی بنا مدد کے۔ مگر ایک دن ان کے اپنے ہی بنائے ہوئے پلی سسٹم بیڈ کی وائرز ان کے گلے میں پھنس گئیں اور دم گھٹنے کی وجہ سے ان کی موت ہو گئی۔ نمبر 2، فلائنگ کارز بڑے عرصے سے سائنس فکشن کا حصہ رہی ہیں، مگر اب حقیقت میں ایسی فلائنگ کار بنائی جا چکی ہیں جنہوں نے انٹر سٹی فلائٹ ٹیسٹ بھی پاس کر لیے ہیں۔ مگر دنیا کی سب سے پہلی فلائنگ کار 1970 کو ہیری نے انوینٹ کی تھی۔ ان کو اڑنے والی گاڑی کا اتنا جنون تھا کہ انہوں نے اپنی اڑنے والی گاڑی بنانے کا فیصلہ کیا۔ ہیری نے ایک ایسا ونگ سسٹم ڈیزائن کیا جو لوگوں کی موجودہ گاڑیوں میں انسٹال کیا جا سکتا تھا۔ جب نارمل حالات میں گاڑی کو اڑنا نہ ہو تو وہ نارملی روڈ پر بھی چل سکے۔ اس کے لیے ہیری نے ایک پروٹوٹائپ بنایا جس میں سیسنا ایئر کرافٹ اور فورڈ پنٹو کے پارٹس استعمال کیے۔ اس پروٹوٹائپ کو فورڈ سیسنا کہا جاتا تھا۔ 11 ستمبر 1973 کو کیلیفورنیا وینچر کاؤنٹی ایئرپورٹ پر اس کار کو ٹیک آف کیا گیا۔ ہیری اور کو پائلٹ اس کو پہلی بار ٹیک آف کرنے میں کامیاب ہو گئے، لیکن کچھ ہی دیر کے بعد ایئرپورٹ مینیجر نے آسمان پر کالا دھواں دیکھا۔ معلوم پڑا کہ فلائنگ کار کریش ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے پورے شہر پر کالے بادل منڈلا رہے ہیں۔ انویسٹیگیشن سے معلوم پڑا کہ اس کار کو بناتے ہوئے کچھ پارٹس کی ویلڈنگ بہت کمزور رہ گئی تھی، جس کی وجہ سے یہ ہولناک حادثہ ہوا۔ اور اب نمبر 1، میکس والیر ایک آسٹریلین پائلٹ تھے جو انوینشنز کی ریس میں سب سے آگے نکل گئے۔ وہ ایک اسپیس کرافٹ بنانا چاہتے تھے جو انسان کو اسپیس میں لے کر جا سکے۔ ان کو اچھی طرح معلوم تھا کہ اسپیس میں جانے کے لیے بہت زیادہ سپیڈ کی ضرورت ہوتی ہے، جبکہ اس وقت کے جہازوں کی اتنی سپیڈ نہیں ہوتی تھی۔ لہٰذا میکس نے ایک راکٹ بنایا جس کو گاڑی پر انسٹال کیا گیا۔ اس راکٹ کی مدد سے یہ گاڑی 232 کلومیٹر پر ہار کی سپیڈ سے چلنے میں کامیاب ہو گئی، مگر یہ سپیڈ اسپیس میں جانے کے لیے بہت کم تھی۔ میکس نے راکٹ فیول کو چینج کر کے زیادہ تیزی سے چلنے والا فیول بنانے کا فیصلہ کیا۔ 18 مئی 1930 کو وہ اس نئے فیول کو بنانے کا ایکسپیریمنٹ ہی کر رہے تھے کہ کوئی گڑبڑ ہوئی اور ان میں سے ایک راکٹ بری طرح سے پھٹ گیا، جس کی وجہ سے میکس کی ڈیتھ ہو گئی۔ اگر وہ آج زندہ ہوتے تو شاید دیکھ پاتے کہ جس چیز کو وہ انوینٹ کرنا چاہ رہے تھے وہ اب کتنی ایڈوانس ہو چکی ہے۔ امید ہے ڈیجیٹل ڈائریز کی یہ ویڈیو بھی آپ کو نہایت پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔